दोस्तों, ये दुनिया ज़रूरत की जगह है और हर एक इंसान को किसी न किसी चीज़ की ज़रूरत होती है। किसी को शादी ब्याह की ज़रूरत होती है, किसी को अपनी मोहब्बत पाने की ज़रूरत होती है, किसी को अपने दुश्मन से निजात पाने की ज़रूरत होती है और किसी को बीमारी से निजात पाने की ज़रूरत होती है। और कोई रिस्क और कारोबार की तंगी में मुब्तला होता है तो उसको अपने उस कारोबारी बंदिश से निजात की ज़रूरत होती है। किसी की औलाद नाफरमान होती है तो किसी की बीवी नाफरमान होती है, तो वो चाहते हैं कि वो हमारे कब्ज़े में रहे और हमारी हर बात माने, वगैरह वगैरह। तो जब हम इन ज़रूरियात की चीज़ों में से किसी चीज़ को हल करना चाहते हैं, पाना चाहते हैं, तो सीधे सीधे हम अमलियात की दुनिया में कदम रखते हैं, रूहानी दुनिया में कदम रखते हैं और किसी आमिलीन, ओझा, सोखा या झाड़ फूक करने वाले के पास जाते हैं और अपना मतलब बयान करते हैं और उनसे हल कराने की कोशिश करते हैं। और फिर उनको रुपया पैसा जो भी देना होता है, जिस तरीके से भी काम काज कराना होता है, हम कराते हैं। लेकिन उनसे जब कुछ नहीं होता तो फिर हम खुद करना शुरू कर देते हैं। अक्सर आमिलीन, ओझा, सोखा जो होते हैं वो फ्रॉड किस्म के ही होते हैं, इसीलिए उनके पास सहारा लेने से सहारा नहीं मिलता। फिर जब हम खुद अमलियात की दुनिया में कदम रख करके कोशिश करते हैं, कोई तावीज़ करते हैं, कोई वजीफ़ा करते हैं अपना मतलब हासिल करने के लिए, तो उसमें भी हम नाकाम ही होते हैं। क्योंकि हमको उसकी पूरी जानकारी नहीं है। और अगर हम किसी से इल्म हासिल करते हैं इस लाइन का, तो वो खुद अच्छी तरीके से जानकारी नहीं रखता। नतीजतन हम दोनों तरह से नाकाम ही होते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा तरीका बताएंगे जिसके ज़रिए से अगर आप खुद करना चाहते हैं तो आपको 100% कामयाबी मिलेगी। कोई भी आप काम करें, वो भी बिना आमिल बने, बिना अमल किए। रूहानी दुनिया में अक्सर आमिलीन कहते हैं कि आमिल होना ज़रूरी है, अमल करना ज़रूरी है, किसी तंत्र मंत्र को सिद्ध करना ज़रूरी है। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। आप बिना अमल के भी जो भी चाहें कर सकते हैं। इसके हम दो तरीके आपको बताएंगे और जो दूसरा तरीका है वो बहुत ही ख़ास है। लेकिन पहला तरीका हम आपको बता दें कि जब आपको तावीज़ात या किसी वजीफ़े से कोई काम करना मकसूद हो, मतलब हो आपका, तो सबसे पहले आपको अतर या खुशबू वाली अगरबत्ती ज़रूर लेनी चाहिए। इसके अलावा आप अपने तरफ से जो भी चीज़ लेना चाहें, जैसे गोश्त है, हड्डी है, फूल माला है, दारू शराब है, जो भी चीज़ आप लेना चाहें, जिस तरीके से भी आपका काम है, वो सामान आपको लेना ज़रूरी है। तो फिर वो ले करके आप कहीं ऐसी जगह जाएं, पेड़ के नीचे जाएं या दरिया के किनारे जाएं, कब्रिस्तान के किनारे जाएं, या और कोई वीरानी जगह ऐसी हो जहाँ पे आपको मुकम्मल यकीन हो कि यहाँ पे कोई न कोई रूहानी शय मौजूद होगी, तो उस जगह पे आप जाएं और वहाँ पे जाकर के रूहानी मखलूक को अपनी तरफ से यूं ही सलाम करें। आपको वो नज़र तो नहीं आएंगे, लेकिन आप सलाम करें और फिर उसके बाद वो सामान कहें कि मेरा फ़लाँ काम है और ये सामान मैं आपको तोहफे में देना चाहता हूँ, आप इसको कबूल करें और मेरा फ़लाँ काम कर दें। फिर आप वहीं से अपने घर वापस लौट आइए उस सामान को छोड़ करके। उसमें से आप एक सामान भी दे सकते हैं, दो सामान भी दे सकते हैं, जितनी आपकी मर्ज़ी। हो सकता है कि आप सिर्फ अतर का फाहा रख दें रुई में थोड़ा सा लगा करके, तो भी मुवक्किल आपसे वहाँ की कोई रूहानी शय आपसे मानूस हो जाए और आपका काम कर दे। तो आप जो सामान देना चाहें दे सकते हैं। फिर आप लौट करके अपने घर पे आएँ और जो भी आपका मकसद हो, मोहब्बत का, दुश्मन का, बीमारी के इलाज का, जादू के तोड़ का, दुश्मन से निजात का, या कारोबारी बंदिश को ख़त्म करने, अमीर बनने का, कोई भी आपको वजीफ़ा तावीज़ करने की ज़रूरत है, तो आप उस तावीज़ को लिखें या वो वजीफ़ा पढ़ें। आपका 100 में 100% आपका काम होगा।
اور اسی طریقے سے آپ کوئی عمل اور چلہ کرتے ہیں، آپ کو ناکامی ہوتی ہے، تو آپ یہی طریقہ دہرا سکتے ہیں، وہی عمل کر کے آپ گھر پہ آ کر کے عمل پڑھیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ بنا عمل کے ہی آپ کوئی حاضرات کا چیک کرنے والا بھی کام کر سکتے ہیں، کوئی بھی چیز چیک کر سکتے ہیں، سامان رکھ کر کے دے کر کے چلے آئیں، اور تعویذ وغیرہ یا عطر کی سیاہی جو ناخن وغیرہ پہ لگا کے، یا جو بھی حاضرات کا طریقہ ہے وہ آپ کو طریقہ معلوم ہونا چاہیے کہ اس طریقے سے حاضرات ہوتی ہے، تو آپ بنا عمل کے ہی اس طریقے سے آپ حاضرات بھی کر کے ساری چیزیں معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں، کوئی بھی چیز چیک کر سکتے ہیں، جان سکتے ہیں۔ یا آپ اپنی بندش کرنا چاہتے ہیں تو آپ وہاں پہ سامان رکھ کر کے آئیے، اور اپنے گھر پہ اطمینان سے کوئی آیت سورہ یا کوئی بھی حفاظت والی چیز، کوئی بھی تعویذ حفاظت والی آپ لکھیں، پڑھیں، اور پھر آپ نے اگر کوئی چیز پڑھنی ہے تو پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کر لیں، پھونک لیں حفاظت کی نیت سے، اور یا پھر اپنے دونوں ہاتھ پہ دم کر کے اپنے پورے بدن پر پھیر لیں، یا چاقو پہ پھونک کر کے اس کو اپنے گرد دائرہ بنا لیں، تو وہاں کی شے جو ہوگی وہ آپ کی حفاظت کرے گی۔ اسی طریقے سے جو دوسرا طریقہ ہے وہ بہت زبردست اور بہت طاقتور ہوتا ہے۔ اس میں کرنا یہ ہے کہ آپ قبرستان جائیں، اور نہ بھی اگر جائیں تو بھی آپ اپنے گھر میں اپنے کمرے میں بیٹھ کر کے ہی کر سکتے ہیں۔ اس میں کرنا یہ ہے کہ اگربتی جلائیں، اس کے بعد عطر لگائیں، اور اس کے بعد آپ کو درود، تسبیح، ذکر، سورہ فاتحہ، سورہ یاسین، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس، جو بھی سورہ پڑھنی ہے، جتنی بار آپ کو پڑھنی ہے آپ اتنی بار پڑھ لیں، اور پڑھ کر کے اس کا ثواب تمام ارواح پاک کو پہنچائیں، اور اپنے رب سے دعا کریں کہ اے پاک پروردگار، میں نے جو کچھ بھی پڑھا ہے اس میں جو کچھ بھی غلطی اور کوتاہی میری طرف سے ہوئی ہے، آپ اس کو معاف کر دیں، اور اس کا ثواب جو ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام پیغمبر، نبی اور رسول اور انبیاء کرام اور اولیاء کرام اور صحابہ کرام اور بزرگان دین اور تمام مومنین و مومنات اور مسلمین و مسلمات اور تمام ایمان والے جو ایمان کے ساتھ اس دنیا سے جو بھی جا چکے ہیں، ان سب کی ارواح پاک کو اس کا ثواب پہنچا دے، اور پھر چاہے تو ان کے لیے دعا مغفرت بھی کر دے، اور چاہے تو اپنے مطلب کے لیے بھی دعا کر دے، جو بھی آپ کا مطلب ہو، مقصد ہو، رزق کا، تنگی کا، بیماری کا، علاج کا، جو بھی ہے وہ آپ اپنے لیے دعا کر سکتے ہیں۔ اب دعا کرنے کے بعد دنیا کی تمام روحانی مخلوق کو اپنی طرف سے سلام عرض کریں، اور ان سے مدد کی درخواست کریں، کہیں کہ میرا فلاں کام ہے، آپ لوگوں سے میں درخواست کرتا ہوں کہ میرا فلاں کام کر دیا جائے، یا فلاں چیز کے بارے میں مجھ کو بتایا جائے، حاضرات کی جائے۔ تو پھر آپ کو جو بھی تعویذ لکھنا ہو، پڑھنا ہو، وظیفہ کرنا ہو، آپ کریں، 100% آپ کو کامیابی ملے گی۔ اور چلے کے لیے بھی اگر کوئی دیو پری، جنات یا کوئی بھی بھوت وغیرہ کا، روح پریت آتما وغیرہ کا آپ عمل پڑھنا چاہتے ہیں، تو یہ عمل کر کے پھر اس کے بعد آپ عمل پڑھیں گے تو بھی آپ کو فوراً کامیابی ملے گی۔ 40 دن کا چلہ تو بہت دور کی بات ہے، 1 ہی 2 دن میں اگر کوئی روحانی مخلوق آپ کی طرف متوجہ ہو گئی، آپ سے مانوس ہو گئی، تو آپ چلہ کرتے رہیں، لیکن پہلے ہی روز سے آپ کا کام اسٹارٹ ہو جائے گا، اور آپ عمل میں پہلے ہی دن سے کامیاب ہو جائیں گے۔ دوستوں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور اس لائن سے اگر آپ کو مزید جانکاری کی ضرورت ہو، دلچسپی ہو، محبت، دشمن کے تعویذات اور وظائف وغیرہ کے، اور جیسے جن بھوت جادو ٹونے کے توڑ وغیرہ کے، تو آپ ہمارے پلے لسٹ سے بہت ساری چیزیں دیکھ کر کے سیکھ سکتے ہیں۔ اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔